Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum students. I hope you are all fine and completing your homework along with learning, because you know that your exams are starting from 1st of May. नेक्स्ट वीक से मंडे से इंशाल्लाह आप लोगों को पेपर्स यहाँ से इशू कर दिए जाएंगे, करने शुरू कर दिए जाएंगे, और 1 मई से आप लोग उन पेपर्स को अटेम्प्ट करेंगे। और उसके साथ आप लोगों ने ये जो होमवर्क लिया हुआ है जो आपके पास है, इस होमवर्क को भी आप लोगों ने कंप्लीट करना है साइड बाय साइड। आई थिंक कि 1 मई से पहले आपको ये कंप्लीट कर लेना चाहिए, ताकि जिस वक्त आपके पेपर्स हों तो आपको होमवर्क की टेंशन नहीं हो। इसलिए अगर आप मेरे साथ साथ काम कर रहे हैं, टीचर्स के साथ साथ काम कर रहे हैं, तो आप देखेंगे कि आपको होमवर्क अलहदा से कोई टेंशन नहीं होगी। ठीक है? अच्छा, डेली बेसिस पे अपना काम कंप्लीट करें, ताकि जिस वक्त आपके एग्ज़ाम्स हों तो उस वक्त आपको बस सिर्फ एग्ज़ाम्स पे ही फोकस करना है। ठीक है? अच्छा, अब देखिए, अब क्या है कि जिस वक्त आप लोगों के पेपर्स कंप्लीट हो जाएंगे, 1 मई से स्टार्ट होंगे, 8 मई को आपने वो पेपर्स स्कूल में सबमिट करने हैं। और 8 मई को जब आप पेपर सबमिट करेंगे, उसी के साथ ये वाला होमवर्क भी सबमिट करेंगे। ठीक है? तो आप लोगों को ये पता होना चाहिए कि ये आपका जो होमवर्क, अभी सेकेंड होमवर्क जो आपके पास मौजूद है, उसको सबमिट करने की जो डेट है वो 8 मई है, अलोंग विद द पेपर्स। जो पेपर्स आपने 1 मई से करने हैं, उनको 8 मई को सबमिट करना है, साथ में होमवर्क भी सबमिट करना है। ठीक है? अच्छा, अब ये है कि जो बच्चे साइड बाय साइड लर्निंग कर रहे हैं और प्रैक्टिस कर रहे हैं, उनको तो कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली। डेली बेसिस पे लर्न करना इजी रहता है एज़ कम्पेयर टू जिस दिन अगले दिन पेपर है तो आप धड़ाधड़ याद करें, तो वो मसला हो जाता है। ठीक है? अच्छा बेटे, अभी आपने क्या करना है, अभी हम लोग पढ़ेंगे स्टोरी। एक बहुत ही ऐसी स्टोरी है जो शायद हम सब ने अपने बचपन में सुनी है, और और क्योंकि इसमें बड़ा अच्छा मॉरल लेसन है, इसलिए हम इसको पढ़ रहे हैं। मगर देखिए, फ़र्क क्या होता है, फ़र्क ये होता है कि जब हम अब कोई भी स्टोरी है, फ़र्ज़ करें यही वाली स्टोरी अगर आपने क्लास 4 में पढ़ी होगी, या 3 में, या 5 में, तो क्या होगा कि उस स्टोरी को किस तरीके से आपने वहाँ पे प्रेजेंट किया होगा, कितनी ज़्यादा वो एलेबरेटेड होगी, ये तो फ़र्क है। ज़ाहिर है 7 क्लास में आके आप उसी चीज़ को बेहतर अल्फाज में, छोटे कम अल्फाज में, बेहतर अल्फाज में उसी स्टोरी को आप लिख रहे होते हैं। अच्छा, क्या चीज़ है, आप लोगों ने ख्याल क्या रखना है, प्रेजेंटेशन का ख्याल रखना है। अब जैसे स्टोरी, कौन सी स्टोरी है ये, सबसे ऊपर सेंटर हेडिंग, ये स्टोरीज लिखा हुआ है, दिस इज रॉन्ग। आप लोगों ने लिखना है स्टोरी राइटिंग। सेंटर हेडिंग आपकी क्या होगी, स्टोरी राइटिंग। इस पे आज की डेट डालें, टुडे इज April 22, 2021, डेट डाल लें बेटा। अच्छा, सबसे पहले सेंटर हेडिंग क्या होती है, स्टोरी राइटिंग। और उसके बाद स्टोरी का टाइटल लिखा जाता है, वो भी सेंटर हेडिंग होती है, साइड हेडिंग नहीं होती। स्टोरी का टाइटल क्या है, द वुड कटर एंड द एंजल ऑफ मर्सी। अब देखें, जब आप अपनी शीट में और उसमें लिख रहे होते हैं, समटाइम्स जो आपका ऐसे है, ये स्टोरी है, जो भी चीज़ है, उसका टाइटल अगर लंबा है तो यू आर नॉट बाउंड टू राइट द होल नेम इन वन लाइन। ज़रूरी नहीं है, आप ये कर सकते हैं, द वुड कटर एंड, यहाँ तक आप एक लाइन में लिखें, और अगली लाइन में लिखें द एंजल ऑफ मर्सी। तो इस तरीके से क्या होगा, इट वुड लुक बेटर एंड नीट। अच्छा, हेडिंग्स को हमेशा सिंगल लाइन अंडरलाइन किया करें। जो बच्चे इसको डबल लाइन अंडरलाइन करते हैं, मुझे लगता है कि वो ज़रा ज़्यादा कंजस्टेड लगता है, और उतना नीट नहीं लगता। तो इट इज़ ऑलवेज बेटर कि मार्कर से आप हेडिंग डालें, उसको सिंगल लाइन अंडरलाइन करें। एनीथिंग दैट यू राइट विद मार्कर तो ऑलरेडी हाईलाइट तो आप उसको कर ही रहे हो, सही है ना? तो फिर क्या, एक सिंगल लाइन अंडरलाइन भी उसके लिए बहुत इनफ रहता है। ठीक है? अच्छा, दूसरी बात, इंग्लिश में आप लोग टिप मार्कर्स यूज़ ना ही करें तो बेहतर है। सिर्फ वो बच्चे जिनको बहुत कॉन्फिडेंस है, जो समझते हैं कि वो कटने मार्कर इंग्लिश में यूज़ करके भी नीटनेस को मेंटेन कर सकते हैं, वो लोग यूज़ करें। अदरवाइज आप लोग सिंपल मार्कर्स यूज़ करें।
کیونکہ آپ کو پتہ ہے انگلش کے جو ورڈز ہوتے ہیں الفابیٹس ان کی ایک فارمیشن ہوتی ہے، اس میں لوپس ہوتے ہیں راؤنڈ اور یہ سب ایسے ہوتا ہے. تو ان سب چیزوں کو تو ظاہر ہے ہم نے مینٹین، اگر آپ کٹنے مار کا یوز کرتے ہیں تو وہ لوپس جو ہے وہ فل ہو جاتے ہیں اور یہ چیز جو ہے وہ پھر انٹائڈی لگنا شروع ہو جاتا ہے. خیر اچھا جی، اسٹوری دا وڈ کٹر اینڈ دا اینجل آف مرسی. کیپ یور پینسلس ان یور ہینڈ سو دیٹ جو بھی ورڈز آپ کو میننگس بتاؤں گی میں وہ آپ لکھتے جائیں گے یہاں پہ. ٹھیک ہے. دا وڈ کٹر مینس لکڑہارا. لکڑہارا اینڈ دا اینجل. اینجل کل میں نے آپ کو بتایا تھا جب میں پیئرز آف ورڈز کرائے تھے، اینجل کیا ہوتا ہے؟ فرشتہ. اینجل مینس فرشتہ. مرسی رحم. تو آپ کی اسٹوری کا ٹائٹل کیا ہے؟ لکڑہارا اور رحم کا فرشتہ. اینجل آف مرسی. چلیے جی. ونس اپون اے ٹائم. اچھا ایک چیز آپ نوٹس کرو، جب بھی کبھی اسٹوریز پڑھتے ہو میجورٹی موسٹ آف دا اسٹوریز دے اسٹارٹ ود ونس اپون اے ٹائم. ٹھیک ہے. دو تین باتیں بیفور وی اسٹارٹ ود دا اسٹوری، دو تین باتیں میں آپ کو پہلے سے نوٹیفائی کرانا چاہتی ہوں، اور جب آپ اسٹوری پڑھ رہے ہوں گے تو آپ لوگ ساتھ ساتھ اس چیز کو نوٹس کریں گے. وہ کیا ہے کہ اسٹوری جو ہوتی ہے، فرض کریں آپ کسی کو بھی کوئی کہانی سنا رہے ہیں تو آپ یہی کہیں گے نا کہ ایک گاؤں میں ایک کسان رہتا تھا، اس کے 3 بیٹے تھے. اس کا مطلب کیا ہے؟ کہ اسٹوری جو ہے ہم تھا کی شکل میں بیان کر رہے ہوتے ہیں. وی آلویز ٹیل اے اسٹوری ان پاسٹ ٹینس. ہمیشہ ہم اسٹوری پاسٹ ٹینس میں بیان کر رہے ہوتے ہیں. when we are writing anything in past tense، آپ کو پتہ ہے پاسٹ ٹینس میں ورب کی کون سی فارم آتی ہے؟ پاسٹ ٹینس میں ورب کی سیکنڈ فارم آتی ہے. That is why you will notice that whenever we are reading a story or we are writing a story، اس میں اسٹوری اردو میں اگر آپ لکھتے ہیں تو اس میں ہر ایک سینٹینس کے اینڈ میں تھا اور تھی اور تھے اس طرح آ رہا ہوتا ہے، پاسٹ ٹینس ہوتا ہے وہ. انگلش میں بھی اس طرح سے ہی ہے. تو اسٹوری از آلویز ریٹن ان پاسٹ ٹینس، اینڈ وین اٹ از ریٹن ان پاسٹ ٹینس تو اٹ ہیز ٹو بی ان سیکنڈ فارم آف ورب. تو جتنے بھی وربس آپ دیکھیں گے اسٹوری میں یوز ہو رہے ہوتے ہیں وہ تمام وربس جو ہوتے ہیں وہ سیکنڈ فارم میں لگے ہوئے ہوتے ہیں. یو نو دیر آر 3 فارمس آف وربس، اور اسٹوری لکھتے ہوئے ہم ہمیشہ سیکنڈ فارم آف ورب یوز کرتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ اسٹوری جو ہے وہ پاسٹ ٹینس میں لکھی جاتی ہے. یہ خیال رکھیں کہ جتنے بھی وربس، اب آپ کی اسٹوری اچھی خاصی لمبی ہے، اتنی اسٹوری میں اگر آپ کے پاس 50 وربس بھی آ رہے ہیں یا 100 آ رہے ہیں، جتنے بھی آ رہے ہیں وہ سارے سیکنڈ فارم میں لکھے جائیں گے. ہاں سم ٹائمس کیا ہوتا ہے، 2 3 چیزیں ہیں جن کا خیال رکھتے ہیں کہ بھئی وہاں پر سیکنڈ فارم نہیں آتی. وہ کیا ہوتی ہے؟ وہ ہوتی ہے کہ اگر سینٹینس میں ٹو آ رہا ہوتا ہے، ٹو آیا ہوتا ہے، ٹو کے بعد اگر کوئی ورب لگتا ہے تو وہ ہمیشہ فرسٹ فارم میں لگتا ہے. ٹھیک ہے. یہ ساری چیزیں پڑھاتے پڑھاتے درمیان میں جہاں بھی آئیں گی وہ میں آپ کو بتاتی جاؤں گی. اس کے علاوہ اگر کوئی بھی چیز کو انورٹڈ کاماز میں لکھا جاتا ہے، یعنی ڈائلاگ، کسی کیریکٹر نے کوئی لفظ بولے ہم ویسے کا ویسے کوٹ کر رہے ہیں، تو وہ جو ہوتا ہے وہ فرسٹ فارم میں ہو سکتا ہے، ورنہ ادروائز اسٹوری جو ہوتی ہے وہ ہمیشہ سیکنڈ فارم آف ورب میں لکھی جاتی ہے، پاسٹ ٹینس ہوتی ہے اس لیے. اوکے. ونس اپون ٹائم، ایک دفعہ کا ذکر ہے. دیئر lived a poor woodcutter in a village. lived دیکھ لیں سیکنڈ فارم آف verb. There lived a poor woodcutter in a village. ایک گاؤں میں ایک غریب لکڑہارا رہتا تھا. پور غریب، woodcutter لکڑہارا. ونس اپون ٹائم ایک دفعہ کا ذکر ہے، ایک گاؤں میں ایک غریب لکڑہارا رہتا تھا. He used to cut the trees and sell the wood in the market. اب یہاں دیکھو آپ کے پاس used سیکنڈ فارم ہے، چلو یہ تو ٹھیک ہے. ٹو آیا، ٹو کے بعد جو ورب لگا ہے کٹ، یہ کون سی فارم میں لگا ہے؟ یہ فرسٹ فارم میں. کیونکہ اکارڈنگ ٹو دا رولز آف گرامر جہاں پر ٹو آتا ہے تو ٹو کے بعد جو ورب لگا ہوتا ہے وہ ہمیشہ فرسٹ فارم میں لگا ہوتا ہے. ٹھیک ہے. تو ٹو کے بعد جو ورب لگے گا وہ کون سی فارم میں لگے گا؟ فرسٹ فارم میں. ٹو کٹ دا ٹریز اینڈ سیل. اب یہ کیونکہ ٹو کا وہ چل رہا ہے اس لیے ہم فرسٹ فارم یہاں پہ لگا رہے ہیں.
اچھا وہ کیا کیا کرتا تھا؟ ہی یوز ٹو کٹ دا ٹریز، وہ درخت کاٹا کرتا تھا، اینڈ سیل دا ووڈ ان دا مارکیٹ، اور بازار میں لکڑی بیچا کرتا تھا. دس ارنڈ ہز living. دس اور اس طرح ارنڈ ہز living، ارن کماتا تھا، ارن مینس کمانا، کماتا تھا ہز living. لیونگ ہوتی ہے روزی روٹی، یعنی کہ جیسے جو ہماری ڈیلی کی جو ہماری ضروریات ہوتی ہیں اس کے لیے وہ پیسے کماتا تھا. اس طریقے سے، کس طریقے سے؟ درخت کاٹا کرتا تھا، اس لکڑی کو بازار میں بیچ کے اس طرح اپنی روزی روٹی کماتا تھا. One day he was cutting the branches of a tree at the river bank. ایک دن یہ جو بھی بچے، میں نے پہلے بھی یہ بتایا تھا کہ پلیز اپنے صحیح نام اور آئی ڈی کے ساتھ انٹر ہوں. اوکے. ایک دن he was cutting the branches of a tree at the river bank. river bank ہوتا ہے دریا کا کنارہ. river bank means دریا کا کنارہ. ایک دن وہ ایک درخت کی برانچز، شاخیں کاٹ رہا تھا. دریا کے کنارے پہ ایک درخت کی شاخیں کاٹ رہا تھا. His axe slipped from his hand and fell into the deep river. His axe کیا ہوتا ہے؟ کلہاڑا. ٹھیک ہے، کلہاڑا جس سے لکڑیاں کاٹی جاتی ہیں ایکس ہوتی ہے. His axe، اس کی ایکس جو ہے، اس کی کلہاڑی، slipped from his hand، اس کے ہاتھ سے پھسلی، and fell into the deep river، اور گہرے پانی میں، گہرے دریا میں گر گئی. The poor man began to cry, for he used to earn his livelihood by cutting trees with his axe. The poor man، وہ غریب آدمی، began to cry، رونا شروع ہو گیا، رونے لگا. For he used to earn his livelihood، livelihood ہوتا ہے روز مرہ کی روزی روٹی، کمائی، روزمرہ کی ضروریات کے لیے جو پیسے ہم کماتے ہیں، جو انکم ہوتی ہے، آمدنی جو ہوتی ہے ہماری، وہ ہوتی ہے لائیولیہڈ، روزی روٹی اس کو کہا جاتا ہے اردو میں. تو وہ غریب آدمی جو ہے وہ رونا شروع ہو گیا، کیونکہ وہ اپنی روزی روٹی اسی طرح کمایا کرتا تھا، بائی کٹنگ ٹریز ود ہز ایکس، اسی کلہاڑی سے ٹریز کاٹ کے وہ اپنی روزی روٹی کماتا تھا. Now that، اب جب کہ، now that means اب جب کہ his axe was lost، اس کی کلہاڑی اس سے چھن گئی تھی. his axe was lost، اس کی کلہاڑی اس سے چھن گئی تھی، اب وہ اس کے پاس نہیں تھی. he did not know what to do، اب اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا، اسے پتہ نہیں تھا کہ اب کیا کرنا ہے. ٹھیک ہے، he did not know what to do، اسے نہیں پتا تھا کہ اب کیا کرنا ہے. He had no money to buy a new one، اس کے پاس اتنے پیسے بھی نہیں تھے کہ وہ ایک نئی کلہاڑی خرید لیتا. And this made him worried even more، اور اس بات سے وہ اور بھی زیادہ، اس بات نے اسے اور بھی زیادہ پریشان کر دیا. even more، اور زیادہ، worried، پریشان، اس بات نے اسے اور زیادہ پریشان کر دیا تھا. کس بات نے زیادہ پریشان کر دیا تھا؟ اس کی کلہاڑی پانی میں گر گئی تھی، یہ تو بات پریشانی تھی، لیکن زیادہ پریشانی کی بات یہ تھی کہ اس کے پاس اتنے پیسے بھی نہیں تھے کہ وہ ایک نئی کلہاڑی خرید سکتا. بائی چانس، اتفاق سے، بائی چانس، اتفاق سے، دا اینجل آف مرسی پاسڈ فرام دیٹ وے. اینجل آف مرسی کیا ہوتا ہے؟ رحم کا فرشتہ. رحم کا فرشتہ پاسڈ فرام دیٹ وے، اس راستے سے گزرا. پاسڈ گزرا، دیٹ وے اس راستے سے گزرا. بائی چانس، اتفاق سے، دا اینجل آف مرسی رحم کا فرشتہ پاس فرام دیٹ وے اس راستے سے گزرا. He asked the woodcutter why was he crying. یہ تھوڑی سی آپ کی، آئی ہوپ آپ لوگوں کی بک میں یہ کریکشن ہوئی بھی ہے، لیکن یہ میری بک میں اس طرح سے تھا تو اس لیے میں نے اس کو یہاں صحیح کیا ہوا ہے. اگر آپ کی بک میں صحیح ہے تو آپ رہنے دیں. جی.
अच्छा भाई, he asked, उसने पूछा, the woodcutter, उसने लकड़हारे से पूछा, why was he crying, कि वो क्यों रो रहा है, वो क्यों रो रहा था, ये बात उसने पूछी. The poor fellow, गरीब आदमी. The poor fellow looked up, उस गरीब आदमी ने ऊपर देखा. And told him about his misfortune. Misfortune, बदकिस्मती. Misfortune means बदकिस्मती. उस गरीब आदमी ने ऊपर देखा और उसे अपनी बदकिस्मती के बारे में बताया. उस गरीब आदमी ने ऊपर देखा और उसे अपनी बदकिस्मती के बारे में बताया. The angel dived into the river. Dived, छलांग, गोता लगाना. ठीक है, गोता लगाना. एंजल ने दरिया में गोता लगाया, डाइव लगाई. देख सकते हैं आप सारे वर्ब्स जो हैं वो सेकंड फॉर्म में आ रहे हैं. आप चाहें तो इन वर्ब्स को अंडरलाइन करते जाएं ताकि ये बात आपके जहन में हमेशा रहे. व्हेन एवर यू ओपन द स्टोरी आपको जहन में आए कि मैंने वर्ब्स की सेकंड फॉर्म लगानी है. ठीक है ना, आप ये देख लो, ये पास्ट है, आस्ट है, वॉज, लुक्ड, टोल्ड, डाइव्ड, केम, सारे सेकंड फॉर्म है. The angel dived into the river and came up with a gold axe. एंजल ने, फरिश्ते ने दरिया में गोता लगाया. And came up, और जब बाहर आया, with a gold axe, तो उसके पास सोने की एक कुल्हाड़ी थी. The axe was made of gold. जो एक्स उसके हाथ में थी वो गोल्ड की बनी हुई थी. वो एंजल, उस फरिश्ते ने दरिया में गोता लगाया और एक सोने की कुल्हाड़ी के साथ वापस आया. He gave it to the woodcutter, who refused to take it and said, उसने वो सोने की कुल्हाड़ी लकड़हारे को दी. Who refused to take, refused, इनकार कर दिया, जिसने उसे लेने से इनकार कर दिया. किसने लेने से इनकार कर दिया? वुडकटर ने. एंजल ने वो कुल्हाड़ी, सोने की कुल्हाड़ी, वुडकटर को, लकड़हारे को दी, लेकिन उसने वो लेने से इनकार कर दिया, रिफ्यूज्ड, इनकार कर दिया. एंड सेड, और कहा, दिस इज नॉट माई एक्स, उसने कहा ये मेरी कुल्हाड़ी नहीं है. ठीक है, यू कैन सी कि गोल्ड की एक्स थी, वो ले लेता आराम से, वो दे भी रहा था एंजल. लेकिन ये वुड कटर जो है, ही इज एन ऑनेस्ट मैन. उसने कहा कि नहीं, ये मेरी कुल्हाड़ी नहीं है. द एंजल नो डाउट न्यू इट ऑलरेडी. अब ऐसा नहीं है कि एंजल गलती से गोल्ड की एक्स लेकर आ गया था, उसे मालूम था कि ये इसकी एक्स नहीं है. ठीक है ना, उसे ये बात अच्छी तरह पता थी. बट व्हाट वाज ही डूइंग? ही वाज चेकिंग हिज ऑनेस्टी. वो उसकी ऑनेस्टी को चेक कर रहा था, वो उसकी ईमानदारी को टेस्ट कर रहा था कि देखते हैं कि अगर गोल्ड एक्स मिलती तो ये क्या करता है. द एंजल, फरिश्ता, नो डाउट, बेशक, नो डाउट, बेशक, न्यू इट ऑलरेडी, पहले से ये बात जानता था. द एंजल नो डाउट न्यू इट ऑलरेडी, ऑलरेडी पहले से ही, एंजल बेशक इस बात को पहले से ही जानता था. यकीनन, नो डाउट यकीनन भी हो सकता है. यकीनन एंजल इस बात को पहले से जानता था. He once again plunged into the river. Plunged means छलांग लगाना, jumped. Plunged का मतलब होता है jumped या छलांग लगाना. He once again, वो उसने एक मर्तबा फिर, once again एक बार फिर, plunged into the river, दरिया में छलांग लगाई, and brought out a silver axe, और निकाल कर लाया, brought out, निकाल कर लाया, a silver axe, एक चांदी की कुल्हाड़ी. सिल्वर एक्स, चांदी की कुल्हाड़ी निकाल कर लाया. ही सेड, उसने कहा. अच्छा, अब ये देखें, वो उसको सिल्वर एक्स भी ऑफर कर रहा है, वो उसे दे रहा है. सिल्वर एक्स उसके लिए लेके आया है वो.
He said, किसने कहा? Woodcutter. He said that his axe was made of iron. लेकिन woodcutter ने क्या कहा कि उसकी एक्स, उसकी कुल्हाड़ी लोहे की बनी हुई थी. ठीक है, उसको सिल्वर एक्स दे रहा है, मगर उसने क्या कहा कि उसकी कुल्हाड़ी लोहे की बनी थी. एंड ही डिड नॉट वांट टू चीट, और वो धोखा नहीं देना चाहता. चीट, धोखा देना, और वो किसी को धोखा नहीं देना चाहता. एंड क्लेम व्हाट वाज नॉट हिज बिलोंगिंग. क्लेम का मतलब होता है किसी चीज के बारे में ये दावा करना कि ये मेरी है. ठीक है, क्लेम का मतलब होता है दावा करना, किसी चीज को अपना कहना. और वो कह रहा है मैं किसी चीज को, किसी ऐसी चीज को अपना कहना ही नहीं चाहता. व्हाट वाज नॉट हिज बिलोंगिंग, जो कि मेरी नहीं है. बिलोंगिंग यानी जो मेरी चीज नहीं है, मैं उसको अपना कहना ही नहीं चाहता, मैं किसी को धोखा नहीं देना चाहता. ठीक है. द एंजल ऑफ मर्सी jumped into the river for the third time. एंजल ऑफ मर्सी ने तीसरी मर्तबा दरिया में छलांग लगाई. द एंजल ऑफ मर्सी, रहम के फरिश्ते ने, jumped into the river, दरिया में छलांग लगाई, for the third time, तीसरी मर्तबा, and came out with an iron axe. और इस मर्तबा जब वो बाहर आया तो उसके हाथ में एक लोहे की कुल्हाड़ी थी. द वुड कटर recognized it. recognized मैंने आपको बताए थे, आपने नॉवल में भी ये वर्ड पढ़ा है. recognized की मीनिंग क्या है? आइडेंटिफाई, पहचानना. द वुड कटर recognized it. वो लकड़हारे ने उसे पहचान लिया, अपनी कुल्हाड़ी को पहचान लिया. एंड took it thankfully, और उससे वो कुल्हाड़ी ले ली. थैंकफुली, शुक्रिया के साथ, शुक्रगुजारी के साथ. ठीक है, खुशी खुशी, शुक्रिया के साथ उससे अपनी वो एक्स ले ली. द एंजल वॉज ग्रेटली इम्प्रेस्ड. ग्रेटली इम्प्रेस्ड, बेहद मुतासिर हुआ. इम्प्रेस्ड होता है मुतासिर होना, इंस्पायर होना, किसी की बात से बहुत इम्प्रेस होना, यानी कि बहुत ज़्यादा मुतासिर होना. द एंजल वॉज ग्रेटली इम्प्रेस्ड, फरिश्ता बहुत ज़्यादा मुतासिर हुआ. बाय हिज ऑनेस्टी, किस बात से? उसकी ईमानदारी से. ऑनेस्टी इज ईमानदारी. एंजल उसकी ईमानदारी से बेहद मुतासिर हुआ. एंड गेव हिम द टू प्रीशियस एक्सेस एज अ रिवॉर्ड फॉर हिज ऑनेस्टी. और उसको उसने दे दी टू प्रीशियस एक्स. प्रीशियस मतलब कीमती. प्रीशियस मीन्स कीमती, वैल्यूएबल, एक्सपेंसिव. एक्सेस, अब ये कौन सी प्रीशियस एक्सेस हैं? गोल्ड एक्स और सिल्वर एक्स. सारी बात है, कीमती हैं दोनों. तो उसने क्या किया, वो क्योंकि उसकी ईमानदारी से बेहद मुतासिर हुआ था, तो उसने उसको वो दोनों कीमती कुल्हाड़ियाँ दे दी. एज अ रिवॉर्ड फॉर हिज ऑनेस्टी. रिवॉर्ड, इनाम. रिवॉर्ड मीन्स इनाम. एज अ रिवॉर्ड फॉर हिज ऑनेस्टी, उसकी ईमानदारी के इनाम के तौर पर उसने वो दोनों कीमती कुल्हाड़ियाँ उसको दे दी. ठीक है, क्योंकि आप ये देखें कि पहले भी जब वो उसको गोल्ड एक्स और सिल्वर एक्स ऑफर कर रहा है तो उसे मालूम है कि ये इसकी नहीं है. ठीक है, लेकिन फिर भी वो उसको दे रहा है. वो क्यों? इसलिए कि वो उसको चेक करना चाहता है, टेस्ट करना चाहता है, उसकी ईमानदारी को चेक करना चाहता है, इसलिए उसने ये काम किया. तो अब जो है उसने जब देख लिया कि भाई ये तो बहुत ही ऑनेस्ट आदमी है, तो उसने क्या किया कि उसे इनाम के तौर पे गोल्ड एक्स और सिल्वर एक्स उसकी ईमानदारी के इनाम के तौर पर उसको दे दी. व्हाट इज़ द मॉरल ऑफ द स्टोरी? ऑनेस्टी इज़ द बेस्ट पॉलिसी. ऑनेस्टी, ईमानदारी, इज़ द बेस्ट पॉलिसी, सबसे अच्छा रास्ता होती है. ठीक है, सबसे अच्छा तरीकाकार क्या होता है कि आप ईमानदारी से काम लें. ठीक है बेटे. नाउ दिस इज, आई गेस यू एंजॉयड द स्टोरी. लेकिन ये अब आप लोगों ने क्या करना है, देखो, हमेशा याद रखो, स्टोरी लर्न करनी है या ऐसे लर्न करना है, एनीथिंग विच इज़ अ लिटिल लॉन्ग,
تھوڑی سی لمبی جو چیز ہوتی ہے اس کو لرن کرنے کا طریقہ ہمیشہ یہ ہوتا ہے کہ ڈیوائڈ اٹ ان ٹو پارٹس. فرسٹ لرن دا فرسٹ ہاف اینڈ رائٹ اٹ ان یور رف بکس، تاکہ آپ کی تمام اسپیلنگ مسٹیکس، گرامیٹیکل مسٹیکس، ساری چیزیں نکل جاتی ہیں. فرسٹ ہاف آف دا اسٹوری آپ لرن کریں، اس کو رف کاپی میں لکھیں، چیک کریں خود کہ آپ نے اس کو ٹھیک کیا ہے. آفٹر دیٹ learn the second half of the story and then you have to then write it in your rough book. تو آپ لوگوں کو اس طریقے سے جو یاد ہوگا وہ بہت اچھا یاد ہوگا، اس میں نہ تو گرامر کی مسٹیک ہوگی نہ اسپیلنگ کی کسی چیز کی. تو اس طریقے سے کرنا ہے، ٹھیک ہے بیٹے. چلیں ناؤ آئی ول سی یو ایٹ 2:30 ان شاء اللہ، اور اس وقت میں آپ کو کمپریہنشن پیسیجز انگلش ایک کے کرواؤں گی. تو ابھی آپ لوگ جو ہیں وہ دس از دا اینڈ آف دا کلاس فار ناؤ. اوکے، تھینک یو ویری مچ.